कुज़ात की किताब उसका 6वां बाब उसकी पहली 6 आयत कलाम मुक़द्दस में से। हेलो मचक, हेलो, थैंक यू लॉर्ड जीसस। कुज़ात की किताब 6वां बाब और उसकी पहली 6 आयत। अतीक में से कुज़ात की किताब उसका 6वां बाब और उसकी पहली 6 आयत कलाम मुक़द्दस में से तलावत सुनेंगे। तलावत समाप्त फरमाइए। और बनी इस्राएल ने खुदावंद के आगे बदी की और खुदावंद ने उनको 7 बरस तक मिद्यानियों के हाथ में रखा और मिद्यानियों का हाथ इस्राएलियों पर गालिब हुआ। और मिद्यानियों के सबब से बनी इस्राएल ने अपने लिए पहाड़ों में खो और गार और कले बना लिए। और ऐसा होता था कि जब बनी इस्राएल कुछ बोते थे तो मिद्यानी और अमालीकी और अहले मशरिक उन पर चढ़ आते थे और उनके मुकाबले डेरे लगाकर गजा तक खेतों की पैदावार को बर्बाद कर डालते। और बनी इस्राएल के लिए ना तो कुछ मुआश, न भेड़ बकरी, न गाय बैल, न गधा छोड़ते थे, क्योंकि वो अपने चौपायों और डेरों को साथ लेकर आते और टिड्डियों के दल की माने दाते और वो उनके ऊंट बेशुमार होते। ये लोग मुल्क को तबाह करने के लिए आ जाते थे। सो इसराइली मदियानियों के सबब से नहायत खस्ता हाल हो गए और बनी इस्राएल खुदावंद से फरियाद करने लगे। आमीन। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा, सुना और कबूल किया जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आज का जो विर्द हमने कलाम पाक में से पढ़ा कुज़ात की किताब में से, और बाइबल मुक़द्दस में कुज़ात की किताब एक ऐसी किताब है जो पढ़ने वाले को उदास कर देती है। इसमें जो चीजें हमें नजर आती हैं वो सबसे बढ़कर ये है कि खुदा इंसानी कमजोरियों के बावजूद भी अपने लोगों को अपने काम के लिए इस्तेमाल करता है। इंसान कमजोर है लेकिन तो भी खुदा उसकी कमजोरी में अपना इलाही रहम जारी करके उसे फतह से बढ़कर गलबा अता फरमाता है। ये किताब हमें बयान करती है कि खुदा अपने लोगों को जब मुसीबत में देखता है तो नजात दहिंदा भेजता है। और इस किताब में तकरीबन 12 काजियों का जिक्र आपको पढ़ने को मिलेगा। लेकिन ये किताब बेसिकली 3 चीजों को बड़ा हाईलाइट करती है। पहली बात कि खुदा ने दुनिया के बेवकूफों को चुना है ताकि अक्लमंदों को शर्मिंदा करे। खुदा ने दुनिया के कमजोरों को चुना है ताकि जोरावरों को शर्मिंदा करे। और खुदा ने दुनिया के कमीनों और हकीरों को चुना है ताकि बेवजूदों को शर्मिंदा करे। अगर आपने किताब का मुताला किया है, इस किताब में चंद शख्सियात का जिक्र आपको पढ़ने को मिलेगा। एक ऐसा शख्स जिसका नाम अहूद है और ये बाएं हाथा है, यानी ये हर काम बाएं हाथ से करता है और बायां हाथ दाएं के निस्बत कमजोर है। लेकिन बाइबल कुज़ात की किताब में बयान करते कि अहूद ने अपने जो बाएं हाथा है, इसने बाएं हाथ से 600 लोगों को, अपने दुश्मनों को इसने कत्ल किया है। खुदा ने अहूद को जो है ये इस्तेमाल किया है। शमशर एक नाम है इसी किताब में, जिसने बैल के पीने के जरिए से तकरीबन 600 लोगों को इसने मार गिराया है। इसी किताब में दबूरा एक खतून का जिक्र है जिसने जबरदस्त तरीके से फतह हासिल की है। इसी किताब में बरक का जिक्र मिलता है। इसी किताब में याहील एक औरत है जिसने सिसरा की कनपट्टियों पर एक मीख को रख के इस शख्स का खात्मा कर दिया। इसी किताब में आपको जदाउन का जिक्र मिलेगा जो छोटे से कमजोर खानदान से है और इस शख्स ने अपने कौम को मदियानियों के जुल्म से आजाद किया है।
اسی کتاب میں ایک اور خاتون کا ذکر، اس نے چکی کا پاٹ ابی ملک کے سر پر پھینکا اور اس کی کھوپڑی کو توڑ دیا ہے۔ اسی کتاب میں سمسون کا ذکر ملے گا، جس نے گدھے کے جبڑے سے 1000 دشمنوں کو اس نے مار گرایا۔ اگر آپ کتاب کبھی پڑھیں تو بڑا انٹرسٹڈ کتاب ہے۔ اس میں قاضیوں کا ذکر ہے، اور کیونکہ اس زمانہ میں کوئی بادشاہ نہیں تھا، لہذا خدا وقتاً فوقتاً اپنے لوگوں کو بھیجتا تھا تاکہ خدا اپنی قوم کو دشمنوں سے رہائی بخشے۔ یہ کتاب یشوع کے بعد جب پشت نے خدا کے کلام کو ماننا چھوڑ دیا تو اس کے بعد کا ذکر آپ کو اس کتاب میں ملتا ہے۔ لیکن جیسے چھٹے باب کو آپ پڑھیں گے تو لکھا ہے بنی اسرائیل نے خداوند کے آگے بدی کی۔ اب غور کریں، چھٹے چیپٹر کو ہم شروع کرتے ہیں، کیا لکھا ہے جی؟ بنی اسرائیل نے خداوند کے آگے بدی، خداوند کے آگے کیا کیا؟ بدی کی۔ کیا بدی کی ہے؟ اس سے پہلے کہ بدی کا رزلٹ کیا نکلا یا بدی کے بعد جو نتائج ہے وہ کیا ہیں، وہ پڑھنے سے پہلے کیا بدی کی اسرائیل نے؟ بائبل کہتی ہے کہ اسرائیلیوں نے خدا کے کلام کی نافرمانی کی ہے۔ انہوں نے کلام کو لائٹ لینا شروع کر دیا تھا، انہوں نے کلام کے ٹھٹھے اڑانا شروع کر دیا تھا، انہوں نے نبیوں کے پیغامات کا تمسخر اڑانا شروع کر دیا۔ اس کے بعد انہوں نے کنانیوں کے دیوتاؤں کی پوجا شروع کر دی، اور جب انہوں نے کنانیوں کے دیوتاؤں کی پوجا کی تو انہوں نے انہی کی لڑکیوں سے شادیاں بھی شروع کر دی۔ تو جب یہ بدی اسرائیل میں ہوئی تو ذرا غور کریں، لکھا ہے بنی اسرائیل نے خداوند کے آگے بدی کی، اور خداوند نے ان کو، کسی اور نے نہیں، بدی کا رزلٹ یہ نکلا ہے پوری قوم کو خدا نے 7 برس تک مدیانیوں کے ہاتھ میں رکھا۔ یہ ہے بدی کا رزلٹ۔ جس کلیسیا میں، جس خاندان میں، جس زندگی میں بدی ہوگی، کلام کی نافرمانی ہوگی، کلام کا لحاظ رکھنا چھوڑ دیا جائے گا، خدا اس خاندان کو، اس کلیسیا کو، اس ملک کو، اس قوم کو خدا پھر دشمنوں کے حوالے کر دیتا ہے۔ اور یہ مدیانی کون ہے؟ یہ ابراہام اور کتورا کا بیٹا ہے۔ اگر آپ پیدائش کی کتاب پڑھیں تو جب سارا مر گئی تو ابراہام نے ایک اور خاتون سے شادی جس کا نام تھا کتورا، تو کتورا میں سے 6 بیٹے پیدا ہوئے اور انہی میں سے ایک مدیان ہے۔ لیکن مدیانی لوگ یہ کیسے نافرمان ہو گئے؟ کیونکہ جب لکھا ہے بال کے زمانہ میں جب بلک اور بلام کا ذکر آپ پڑھتے ہیں تو مدیانیوں نے ہی بلام اور بلک کو مشورہ دیا کہ ان میں حرام کاری کرنے کے لیے عورتوں کو چھوڑ دیا جائے، اس وجہ سے یہ خدا سے دور ہو گئے۔ اب غور کیجئے گا، مدیانی جو ہے ایک بڑا زوراور قبیلہ ہے، خانہ بدوش، بڑے طاقتور ہیں، اور یہاں پر لکھا ہوا ہے دوسری آیت میں، اور مدیانیوں کا ہاتھ اسرائیلیوں پر غالب ہوا۔ دشمن زوراور ہو گیا، خدا کی قوم کمزور پڑ گئی ہے۔ اس وقت کیوں جادوگر بڑے زوراور ہو گئے ہیں؟ کیوں بدروہیں زوراور ہو گئی ہیں؟ کیوں بدروہیں خادموں سے نہیں نکل پاتی؟ اس وقت آپ کے موجودہ ارد گرد میں کیوں دشمن، ابلیس، جادوگر، وچ کرافٹنگ یہ کیوں عروج پکڑتی جا رہی ہے؟ پتہ کیوں؟ وجہ یہ ہے خدا کے لوگ، خدا کے کلیسیا کمزور پڑ گئی ہے۔ اور رزلٹ کیا نکلا کہ لکھا ہے مدیانیوں کا ہاتھ اسرائیلیوں پر غالب ہوا، اور مدیانیوں کے سبب سے بنی اسرائیل نے اپنے لیے پہاڑوں میں کھو اور غار اور قلعے بنا لیے۔ اب یہ اپنے گھروں سے نکل کر غاروں میں رہنا شروع کر دیا۔ غاروں میں زیر زمین نیچے، غار تو جانوروں کے لیے ہوتے ہیں، انسانوں کے لیے کب ہوتے ہیں؟ لیکن جب دشمن زوراور ہو گیا، جب دشمن
حملہ کرنے کے لیے طاقت میں بڑھ گیا تو پھر انہیں اپنے علاقے اپنے گھر بار چھوڑنا پڑا اور دشمن سے چھپنے کے لیے غاروں میں اور قلعوں میں انہیں چھپنا پڑا. لیکن یہ دشمن کرتا کیا تھا؟ غور کیجئے. اور ایسا ہوتا تھا کہ جب بنی اسرائیل کچھ بوتے تھے، یہاں سنیے گا، ہاللیلویا، جب اسرائیلی کچھ کیا کرتے تھے؟ بوتے تھے، تو یہ مدیانی کچھ بھی نہیں کہتے تھے، ان کو ویٹ کرتے تھے کہ جب یہ فصل بوئیں گے تو ہم ان کو تب نہیں ڈسٹرب کریں گے. کیا لکھا جی؟ جب مدیانی فصل بوتے تھے اور مدیانی اور امالیکی اور اہل مشرق ان پر کیا کرتے جی؟ چڑھ آتے تھے اور ان کے مقابل ڈیرے لگا کر غزہ تک کھیتوں کی پیداوار کو برباد کر ڈالتے. اور بنی اسرائیل کے لیے نہ تو کچھ ماش، نہ بھیڑ بکری، نہ گائے بیل، نہ گدھا چھوڑتے تھے. یہ خاص ان کا ایک دشمن کی فوج کا ایک خاص ٹارگٹ سنیے. جب اسرائیلی کھیتوں میں ہل چلاتے تھے دشمن حملہ نہیں کر رہا. جب یہ کھیتوں میں بیج بو رہے ہیں دشمن حملہ نہیں کر رہا. جب یہ کھیتوں کو پانی دے رہے ہیں دشمن حملہ نہیں کر رہا. جب کھیتوں میں کھاد ڈالتے ہیں دشمن حملہ نہیں کر رہا. جب تھوڑی سی فصل بڑی ہے دشمن حملہ نہیں کر رہا. لیکن جب یہی فصل پک چکی ہے، کٹنے والی ہے، بازار میں بکنے والی ہے، منافع آنے والا ہے، دشمن ٹڈی دل کی طرح آتا اور لکھا ہے ساری فصل کو لوٹ لیتا، اپنے بھیڑ بکریوں کو لاتا، ساتھ اپنے مواشی لاتا، ان کی فصلوں کو چر لیتے، کھا لیتے، کچھ پر قبضہ کر لیتے اور جو بچ جاتی تھی انہیں روند کر آگ لگا کر آگے نکل جاتے تھے. پھر سنی میں نے کیا کہا؟ کب حملہ ہو رہا ہے؟ کب حملہ ہو رہا ہے؟ جب فصل بو رہے ہیں تب نہیں ہو رہا. انتظار کر رہے ہیں، بونے دو، پانی دیا جا رہا ہے، کچھ نہیں کر رہے. ہاں ارد گرد ڈیرے لگا کے چھپ کر بیٹھ گئے ہیں، محاصرہ کر لیا ہے. انتظار ہے اب پروفٹ، اب فصل کی برکت آنے لگی ہے. تو کیا لکھا ہے؟ جب اسرائیلی کچھ بوتے تھے تو مدیانی اور امالیک اور اہل مشرق ان پر چڑھ آتے تھے اور ان کے مقابل ڈیرے لگا کر غزہ تک کھیتوں کی پیداوار کیا کر رہے ہیں؟ کیا کر رہے ہیں جی؟ برباد، پیداوار برباد کر ڈالتے ہیں. اور بنی اسرائیل کے لیے نہ کچھ معاش کا مطلب پتہ کیا ہے؟ رزق. کوئی رزق نہیں بچا. آگے کیا لکھا ہوا ہے؟ نہ بھیڑ بکری، نہ گائے بیل، نہ وہ کچھ چھوڑتے تھے کیونکہ وہ اپنے چوپایوں اور ڈیروں کو ساتھ لے کر آتے اور ٹڈیوں کے دل کی مانند آتے اور وہ ان کے اونٹ بے شمار ہوتے تھے. یہ لوگ ملک کو تباہ کرنے کے لیے آ جاتے تھے. سو بنی اسرائیل مدیانیوں کے سبب سے نہایت خستہ حال ہو گئے. کیا ہو گیا جی؟ خستہ حال. ایک خاص فوج ہے جس کا ٹارگٹ ان کی فصلیں ہیں. ہمارا جو آج کا ٹاپک ہے وہ ہے تیار فصل کے دشمن. بولیے کون سے دشمن ہے؟ بیج کے نہیں، کس کے دشمن ہے؟ تیار فصل کے. یہ تیار فصل کے دشمن کیا ہیں؟ اب اگر ہم اس کو آج کے زمانے میں دیکھیں تو ایک خاص ڈیمن کی فوج ایمانداروں کی ترقی، ان کی پراسپرٹی کے خلاف ہے. کیسے؟ جانتے ہیں
ابلیس کو جب آپ کچھ کرتے ہیں آپ کو کچھ نہیں کرے گا، وہ آپ کو کچھ نہیں بھی. آپ نے بہت دفعہ سنا ہوگا لوگوں سے، آپ نے بزنس کا ذہن بنایا، سنیے گا، آپ نے بزنس کا ذہن بنایا، آپ نے ویب سائٹ بھی بنوا لی، آپ نے کمپیوٹر بھی لے لیا، آپ نے کورس بھی کر لیا، آپ نے سیمپل بھی بھیجے، کسٹمر نے آپ کو جواب بھی دیا اور کسٹمر آپ سے کام کرنے کے لیے ایگری بھی ہو گیا. این وقت پر جب اس نے آپ کو پیمنٹ بھیجنی ہے تو کسٹمر نے آپ سے بات کرنا بند کر دی ہے، کسٹمر نے آپ کو بلاک کر دیا ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ پیسہ سمجھ نہیں آ رہی کہ بنتا بنتا کام کیا ہے، بگڑ گیا ہے. یہ کون ہے؟ یہ کون سی فوج ہے؟ آپ نے ویب سائٹ تیار کروائی، آپ نے اس نے آپ کو کچھ نہیں کیا، آپ نے پیسہ انویسٹ کیا، کمپیوٹر لیا، آپ نے سیمپل بنوائے، پیسہ لگائے، لیکن این وقت پر جب پراسپیرٹی کے دروازے پر کھڑے ہوئے تھے کوئی آیا اور آپ کی پراسپیرٹی کو بکھیر کے نکل گیا اور آپ جہاں پہلے تھے وہیں پر آ گئے. آپ نے باہر جانے کے لیے پیسے جمع کروائے، ایجنٹ نے آپ کو امید دلا دی 4 لاکھ کا ویزا آپ کو دیں گے، باہر کے ملک میں آپ کو نوکری بھی ملے گی اور آپ وہاں جا کے پیسے اتار دینا. آپ نے پیسے ادھار پکڑے، آپ نے پاسپورٹ بنوایا، آپ نے پیمنٹ جمع کروائی، آپ بڑے خوش ہو گئے. اسی باہر چل رہے ہیں، باہر چل رہے ہیں، آپ نے پیسے بھی دیے، آپ کو امید بھی جاگی اب ہمارا سدھرے گا کچھ، اب قرضے اتر جائیں گے، لیکن آپ کے ساتھ فراڈ ہو جاتا ہے، آپ کے پیسے کوئی کھا گیا ہے. یہ کیا ہوا؟ یہ مدیانی فوج تاڑ کر بیٹھی ہوئی ہے، اس کو انویسٹ کرنے دو. جیسے ہی آپ کامیابی کے دروازے پر پہنچتے ہیں تو کوئی شخص آ کر آپ کی کامیابی آپ سے چھین لیتا ہے. یہ مدیانی فوج ہے، یہ تیار فصل کے دشمن ہے. آپ جہاں تھے کیا ہوا جی؟ وہیں پر آ گئے. آپ نے پھر کوشش کی، آپ نے کسی ادر ایجنٹ کو پیسے جمع کروائے، آپ کو پھر امید جاگی، آپ نے پھر پیسہ لگایا، لیکن پھر آپ کا پیسہ ڈوب گیا. آپ جہاں تھے وہیں رہ گئے. دشمن کب حملہ کرنے آیا؟ جب فصل تیار ہو چکی ہے، اب منافع آنے والا ہے، اب دن بدلنے والے ہیں، ہم یہ اناج بیچیں گے، قرضے اتاریں گے، لیکن عین وقت پر دشمن کی فوج آئی اور اس نے آپ کا سارا مال و متاع، آپ کے پلان، آپ کے منصوبے سارے برباد کر دیے. یہ ہے تیار فصل کے دشمن. اولاد نہیں ہو رہی، میڈیسن بھی یوز کی ہے، 3 سال 4 سال 5 سال گزر گئے، دعائیں بھی کروائی، آخرکار ہوا کیا؟ خدا نے امید لگا دی، سارے گھر میں خوشی، مٹھائی بانٹی، ماں بننے والی ہے، باپ بننے والا ہے. خدا کا شکر ہے 5 سال بعد 6 سال بعد خدا نے برکت دے دی ہے، سارے خوش ہیں، شادمان ہے، رونق ہے، لڑکی کے ماں باپ خوش ہے، لڑکے کے ماں باپ خوش ہے، لڑکا خوش، لڑکی خوش. لیکن عین وقت پر جیسے 4تھا 5واں منتھ آیا اور کوئی دشمن آیا اور اس نے آپ کی اولاد کے اس حمل کو مس کیریج میں بدل دیا، ساری امیدیں بکھر گئیں. آپ جہاں تھے وہی کے وہی تھے، کیونکہ ہم نے کبھی نہ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں غور نہیں کی. ہم نے باریکی سے ان چیزوں کو نہیں غور کیا کہ کون سی ایسی ڈیمن کی فوج ہے جو میری کامیابی کے خلاف کھڑی ہے، مجھے آگے بڑھنے دینا نہیں چاہتی. وہ نہیں چاہتی میرے گھر میں خوشی آئے. خوشیوں کو تو جیسے کسی کی آنکھ، کسی کی نظر لگ گئی ہے. بھائی صاحب خوشیاں ویکھیاں مدتاں گزر گئیاں نے. آپ نے جگہ خریدی،
किस्तों पर जगह ली आपने, पाई पाई जमा करके पैसा जोड़ा आपने, अपना पेट काट कर आपने किस्तें अदा की, उम्मीद जागी अब हम कर्जे से निकलेंगे, अपना घर होगा, हम अपना घर बनाएंगे। लेकिन हुआ क्या, ऐसी प्रॉब्लम घर में आई, ऐसा मसला पड़ा, आपको जगह बेचनी पड़ गई, जहां थे वहीं के वहीं रह गए। कभी गौर किया करें अपनी लाइफ पर, अपनी जिंदगी पर मेरे साथ हो क्या रहा है। क्यों हम अपनी कंडीशन पर, अपने लॉस पर कभी गौर नहीं करते। सुनिएगा, घर बनाना शुरू कर दिया, खुदा का शुक्र, नींव भी रखा ली है, न्यू भी रखा ली है, दीवारें भी खड़ी कर ली, लेकिन पैसे खत्म हो गए, छत नहीं डाला, सालों साल गुजर गए, दीवारों की दीवारें बनी रह गई। आपकी उम्मीदें, आपको जैसे कुछ अच्छे दिन देखना नसीब होने वाला था, लेकिन कोई दुश्मन आया और उसने आपकी सारी खुशियों को भंग कर दिया। ये मदियानी डीमन की फौज है। बड़ी उम्मीद थी, बच्चे पर बड़ा पैसा इन्वेस्ट किया, बच्चे को आपने स्कूल दाखिल करवाया, कॉलेज में दाखिल करवाया, फीसें भरी, एडमिशन दिलवाया, आपने एकेडमी की फीसें अदा की। आपको उम्मीद थी मेरा बच्चा पास हो जाएगा, मेरा बच्चा कामयाब हो जाएगा, हमारा पैसा हराम नहीं जाएगा। लेकिन जब रिजल्ट आया तो मालूम होता है कि बच्चा और आपकी बच्ची तो फेल हो गई है, जहां थे उसी क्लास में वापस रह गए। दिल किया कारोबार करते हैं, जानवर लेते हैं, छोटे छोटे जानवर लिए, उनको पाला, बड़ा किया। अब वक्त है कि अब बीज आ गई है, मंडी में जाके बेचेंगे, मुनाफा हो जाएगा, बड़ा प्रॉफिट होगा, खुदा करेगा दिन बदल जाएंगे, कर्जा भी उतरेगा, शादी भी कर लेंगे, घर बना लेंगे, ये ले लेंगे। हुआ क्या, आपके जानवर बीमार पड़ गए, आपके जानवर बीमार होने के बाद मर गए। आप जहां थे, क्या जी, बोया तो आपने था, पैदावार कोई ले गया आपकी, और आपके हाथ तो कुछ भी नहीं आया। शायद आपने पढ़ा होगा चंद दिन पहले न्यूज, एक बंदे ने अपने जानवरों को चारा खिलाया, 100 गायें और भैंसें उसकी मर गई, करोड़ों का नुकसान बंदे का हो गया। रो रहा था वो बंदा, मैं उसको सोशल मीडिया पर देख रहा था। नौकरी की तलाश, उम्मीद जागी, नौकरियां आ गई ने। प्यारे भाई रोहत ने मैसेज भेज दिया, एयरपोर्ट पर नौकरियां आ गई हैं, उम्मीद जागी, दिन अच्छे आ जाएंगे, कुछ बदल जाएगा, मेरी भी सिफारिश कर दे, मेरी भी कर दे, मेरी भी कर दे। लेकिन पता चलता है वो नौकरी तो किसी और को मिल जाती है। हम तो जहां थे वहीं के। गौर करने की बात, बीमार हो गए, मेडिसिन खाना शुरू कर दी, उम्मीद जागी कि अब मैं ठीक हो रहा हूं, मैं ठीक हो रही हूं। लेकिन अचानक से दोबारा से टेस्ट आए तो पता चलता है कोई और बीमारी भी निकल आई है। बजाय के बीमारी से निकलते अब बीमारी एक और आ गई है, एक और आ गई है। हुआ क्या, आपका पैसा उड़ता जा रहा है, आपका पैसा बीमारियों के अंदर जाना जा रहा है, क्योंकि कोई आपकी तरक्की के खिलाफ खड़ा है, कोई आपको बढ़ने देना नहीं चाहता। कोई दुश्मन है जो छुप कर बैठा है कि जब इसकी फसल तैयार होगी, जब कामयाबी के नजदीक पहुंचेगा, हम इसका सारा कुछ लूट कर वापस ले जाएंगे और ये इसे आखिरकार अपने घरों से भागना पड़ेगा और इसे घरों में छुपना पड़ेगा। ये पस्ती की कंडीशन है जो इस लम्हा हमारी जिंदगियां बर्बाद कर रही है। नौकरी बड़ी अच्छी कर रहे थे, हालात अच्छे हो रहे थे, इनके पापा की सैलरी भी बढ़ गई, प्रमोशन होने वाली थी। हुआ क्या, खबर मिलती है कंपनी बंद हो गई है।
खबर मिलती है कंपनी वालों ने फारग कर दिया है। एकदम से ही कहां पर थे, एकदम से नीचे गिरे हम। ये दुश्मन है। खानदान बड़ा अच्छा चल रहा था, तरक्की हो रही थी, बड़ा अच्छा कुछ हो रहा था। अचानक खानदान में कोई हादसा हो जाता है, फालिज का अटैक हो गया, ब्रेन हैमरेज हो गया, दिल का दौरा पड़ गया, और आपने कुछ और प्लान किया था। आपके पैसे जो आपने जमा किए थे वो तो बीमारी पर लग गए। अब हुआ क्या, वो सारे मंसूबे, वो सारे प्लान जो आपने किए, घर बनाया, हुकूमत पाकिस्तान ने ऑर्डर कर दिया नाजायज तजावजात जो हैं इन्हें गिरा दिया जाए। आपका घर सामने से तोड़ दिया गया, आपकी दुकान तोड़ दी गई, और हमने कभी गौर नहीं कितना बड़ा लॉस हो गया। बच्ची को पढ़ाया है, चलो मेडिकल में जाएगी, कुछ अच्छी सैलरी आएगी, हमारे भी घर के हालात बदल जाएंगे। चलो बेटा कुछ जवान हो रहा है, बेटा बाप का सहारा बन रहा है, बेटा कुछ करना शुरू हो गया है, अब हमारे घर के हालात बदल जाएंगे। लेकिन मालूम होता है जिस बेटी पर उम्मीदें लगा के बैठे हुए थे वो तो किसी अपने आशिक के साथ भाग गई है। इस लड़के के बारे में उम्मीद लगाकर बैठे थे, लड़का जवान हो रहा है, अब बाप का सहारा बनेगा, हमारे दिन भी बदल जाएंगे, लेकिन वो बेटा तो नशे में चला गया है, ये वो बेटा तो किसी इश्क मशूकी में फंस गया है। और जहां थे, हाँ जी, वहीं के वहीं रह गए। बड़ी खुशी आ गई घर में, चलो शुक्र है, अन्य चेर बाद खुशी भाई, शादी आ गई है, तैयारियां स्टार्ट हो गई हैं, दिन मुकर्रर हो गए हैं, शॉपिंग हो रही है, सद्दे दिए जा रहे हैं मेहमानों को, शादी है बेटी की, शादी है बच्चे की, और घर में बड़ा खुशी का माहौल है। लेकिन खबर मिलती है बेटी घर से भाग गई है, या बेटी ने इनकार कर दिया है। आपकी खुशियों पर किसी ने आके ऐसे सफाया किया है, आपके घर में मातम की सफ बिछ गई है। कोई दुश्मन है जो आपकी खुशियों के खिलाफ है। ये है वो फौज, सरकारी नौकरी कर रहे हैं जी, 30 साल हो गया है मुलाजमत करते हुए, रिटायरमेंट होगी, बड़े पैसे मिलने हैं हमें। इनके पापा ने कहा हम अपना घर बनाएंगे रिटायरमेंट के बाद, लेकिन खबर मिलती है कि भाई उनके पापा को तो फालज हो गया है, या इससे पहले कि रिटायर होते वो तो फौत हो गए। सारा कुछ उम्मीदों पर क्या फिर गया है। मदियानी फौज आई, सारा कुछ ले गए। बच्चों का रिश्ता नहीं हो रहा, भाई साहब रिश्ता देखे मेरी बेटी का, मेरे बेटे का, लोग आ रहे हैं, देखते हैं, पसंद आ गई है जी, पसंद आ गई है, बड़े खुश हैं, मुबारक हो, प्यार दे गए ने। घर जाके 2 दिन बाद खबर मिलती है इनकार कर दिया उन्होंने। फिर और आया रिश्ता देखने के लिए, पसंद आ गई है, ओके, प्यार दे गए हैं, खाना भी खा गए, बड़े खुश, पसंद आ गए, घर गए, खबर मिलती है नहीं, रिजेक्ट कर दिया है, मंगनी हो गई है, मंगनी हो गई है, मुबारक हो जी, मंगनी हो गई है। लेकिन हुआ क्या, चंद महीने बाद वो मंगनी टूट जाती है। कोई मदियानी फौज है जो आपकी खुशियों को ताड़ रही है और इंतजार में है, जब खुश होंगे, जब खुशी के दिन आने वाले होंगे, हम सारा कुछ बखेर देंगे और इनको गुर्बत में छोड़ देंगे। ये है फसल के दुश्मन, और ऐसी ताकतें जो आपको कामयाब देखना नहीं चाहते, वो आपको पर्दे से हटाना चाह रहे हैं, ताड़ लगाकर बैठे हैं। कर्जा मांगा हमने किसी से, हमने लोन अप्लाई किया है, वो कहते हैं परसों आके आप आए, आपका काम हो जाएगा। भाई साहब खुदा का शुक्र है, दिन हमारे भी अच्छे आ जाएंगे। पहुंचे बैंक में जाकर, बैंक ने रिजेक्ट कर दिया आपका लोन, कर्जा रिजेक्ट हो गया आपका। आप जहां थे, हाँ जी, वहीं के वहीं। कोशिशें बड़ी हो रही हैं, कामयाबी बड़ी हो रही है, लेकिन आपका नतीजा
کوئی ویٹ کر رہا ہے جیسے رزلٹ اناؤنس ہوگا برکت پانے والا. مدیانی آتے ہیں بیج بونے کے وقت نہیں آتے. کب آتے ہیں؟ جب فصل تیار ہو. آپ کو یاد ہوگا پطرس نے یسوع سے بات کہی تھی, خداوند ساری رات محنت کی لیکن ہاتھ, بولیے جملہ کیا کہا اس نے؟ محنت بڑی کی ہے لیکن ہاتھ ہے. یاد رکھیے جس محنت کا صلہ نہیں نہ ملتا وہ تھکا دیتی ہے. کیا بات ہے, یہاں مزدور بڑے کام کرتے ہیں نا, ان کو تھکاوٹ نہیں ہوتی. میں نے دیکھا ہے وہ رات کو دیر تک کام کرتے ہیں, صبح پھر آ جاتے ہیں. بتائیے کیوں آ جاتے ہیں؟ اس کو پتہ کیوں آ جاتے ہیں؟ ان کو وقت پر ان کی محنت کا صلہ ملتا ہے. پیسے پکڑ کے تھکاوٹ لے جاتی ہے, لیکن جب آپ محنت بھی کریں, سٹرگل بھی کریں, دن رات سٹرگل کریں, لیکن آپ کے پاس کچھ ہاتھ نہیں آ رہا. آپ نے دن لگایا, رات لگایا, مہینوں آپ نے کام کیے, لیکن ہاتھ کچھ نہیں آیا. آپ کو تھکا دے گی, فیڈ اپ کر دے گی. آپ مایوس ہو جائیں گے, ٹوٹ جائیں گے, بکھر جائیں گے, اور آپ کہیں گے اتنا کچھ کرنے کے بعد بھی کچھ نہیں بن پا رہا. اور آخر کار کیا ہوگا؟ حالات سے تنگ آ کے لوگ سوسائڈ کر رہے ہیں, بچوں کے گلے کاٹ رہے ہیں. یہی وجہ ہے کوئی آپ کی کامیابی کے خلاف ہے. چلے بھائی صاحب کمیٹی پا لینے, کوئی قرضے لے جان گے. ہوتا کیا ہے؟ کمیٹی توڑی نہیں پہنچتی, رستے میں ٹوٹ جاتی ہے. چلو قسطوں پر کچھ لے لیتے ہیں, ہوتا کیا ہے؟ قسطیں نہیں دی جاتی. پھر کام یہ کہ کبھی آپ نے نہیں ہوئے توہانی کیتا, میں تے بڑا کرتا جے گور, میں تے بریکی نہ گلاں سوچتا تھے. پتہ نہیں آپ کو کیوں چیزیں اوپر سے گزرتی ہیں اور آپ بڑے اپنے حالات سے ریلیکس ہو کے بیٹھے ہیں. بچوں کو پڑھانا تھا, ہم نے بڑی امید تھی ہم بچوں کو ایف اے کرائیں گے, بی اے کرائیں گے. بچوں کی سٹڈی رک گئی ہے, بچے آگے پڑھ نہیں پا رہے کیونکہ وسائل نہیں ہے نا. تو بچے ان پڑھ رہ گئے. پھر لوگ آتے رشتہ پوچھنے کے لیے, آپ کی بچی کیا کرتی ہے, آپ کا بچہ کیا کرتا ہے. خبر ملتی ہے مڈل پاس ہے. لوگ کہتے ہیں فارغ کرو. کیوں؟ محنت کوئی کرتا ہے اور پھل کوئی کھا جاتا ہے. یہ کون ہے؟ یہ ڈیمن ہے, مدیانیوں کی فوج ہے. داؤد نے کہا تھا زبور 23 کی پہلی آیت, کسی کو زبانی یاد ہو, خداوند میرا آگے آگے. لیکن افسوس ہے آج برکت کی کمی ہو رہی ہے, خاندان کی کمی ہو رہی ہے, انکم کی کمی ہو رہی ہے, خوشی کی کمی ہو رہی ہے. زبور نے تو کہا تھا کمی نہیں ہوگی. اگر آپ کے گھر میں کمی آنا شروع ہو گئی ہے تو چیک کیجئے کیا پرابلم ہے. آپ کی انکم نیچے آ رہی ہے, آپ کا خاندان نیچے آ رہا ہے, آپ کی برکت نیچے آ رہی ہے, آپ کی خوشی, آپ کی شادمانی نیچے آ رہی ہے, کم ہو رہی ہے. اور یہ سائن ہے خدا کے ساتھ بغاوت کا. آپ پڑھ لیں قضات کی کتاب, جب اسرائیلیوں نے خدا کے ساتھ بغاوت کی, لکھا ہے اسرائیلیوں کا شمار کم ہونے لگا اور دشمنوں کا شمار اسرائیلی غاروں میں جا رہے ہیں. زبور 128 آیت نمبر 2 مجھے ذرا پڑھ دیجئے کیا لکھا ہے. پہلی 2 آیات پڑھ دے مجھے, کیا لکھا ہے. زبور 128 کی پہلی 2 آیات پڑھ دے, کیا لکھا ہے. مبارک ہے ہر ایک جو خداوند سے ڈرتا ہے. اونچی بولیے, پیچھے پیچھے بولیے کہ مبارک ہے بولیے ہر ایک
जो खुदावन से डरता है और उसकी राहों पर चलता है, तू अपने हाथों की कमाई खाएगा। जी, क्या लिखा है? तू अपने, बोल, क्या लिखा है? तू अपने हाथों की कमाई खाएगा। कमाई, दोबारा बोलिए। तू अपने हाथों की कमाई खाएगा। दोबारा बोलिए। तू अपने हाथों की कमाई खाएगा। आपकी कमाई पता है कौन खा रहा है? जो आप देंगे मुझे। हाँ जी, आइए एक और हवाला पढ़ ले। इस्तिस्रा की किताब, उसका 28वां बाब, उसकी 33वीं आयत पढ़िए। यहां उन चीजों का जिक्र है जो बरकत और लानत का कंपैरिजन किया गया है। हुक्मों पर अमल करने वालों के लिए बरकत है, अंदर आते वक्त मुबारक होगा और बाहर जाते वक्त। लेकिन लानत वालों के बारे में क्या लिखा है? पढ़िए 28वां बाब 33वीं आयत। तेरी जमीन की पैदावार, सुनिए, तेरी जमीन की पैदावार और तेरी सारी कमाई को एक ऐसी कौम खाएगी। समझो, शुक्रिया। तेरी जमीन की पैदावार और आगे क्या लिखा है? और तेरी सारी कमाई की लिखा है? ऐसी कौम खाएगी। क्या लिखा है? मेरे सियालकोट में एक इलाका है, नाम नहीं लूंगा मैं, उन लोगों के घरों की चेक बुक पठानों के पास है। जब उनकी सैलरी बैंक में आती है, वो बंदा बैंक में पठान के साथ जाएगा जरूर, लेकिन सैलरी वो नहीं पकड़ेगा। वो बस साइन करेगा, सैलरी पकड़ेगा और साथ ही पठान वाला कट खड़ा होगा और उनकी कहेगा, हेलो थोड़ी किस्त ते चेक बुक फाड़ के बेचारा घर आ जाएगा। तेरी कमाई ऐसी कौम खाएगी। और कभी नहीं गौर किया आपने, मेहनत आपने की है, पसीना आपने बहाया है, स्ट्रगल आपने की है, आपके हाथों से काम हुआ है, लेकिन प्रॉब्लम यह है पैसा आप कमा रहे हो, कमाई आपकी कोई खा रहा है। ये नहायत लम्हा फिक्रिया है। लेकिन हम बड़े खुश हैं, बड़े रिलैक्स। आपकी कमाई इलेक्ट्रॉनिक्स वाले खा रहे हैं, आपकी कमाई डॉक्टर खा रहा है। अब पक्की गल जे, डॉक्टर कहना कि आपके चेकअप का 5000 है और कभी कह के देखो 500 लेगा। क्यों नहीं आपने गौर की? मुझे याद है एक वक्त था कि मेरे घर की फ्रिज में ना सिरप ही सिरप है, उठते वेखिया सिरप थल्ले सिरप थल्ले सिरप। पुराने घर की बात कर रहा हूं। 2 बजे का टाइम, मैं दुआ करके आया तो मैं पानी पीने के लिए गया, मैं फ्रिज खोली तो मैं वेख्या सारे सिरप। मैं क्या मेरा घर है कि मेडिकल स्टोर है? और मैंने खुदा से दुआ की, मैं क्या खुदावन मेरे को पैसे तू ले लिया कर, लेकिन मैं डॉक्टरों देंदे बड़ी तकलीफ होती है। हर महीने सिरप, हर महीने मेडिसिन, हर महीने अद्वियात, हजारों के अद्वियात। शुक्र हो कर्स मैं कैंसल किया, उदो बाद आया कोई सिलसिला रोक गया। कोई मौसमी बीमारी आ जानी, कोई डस्ट एलर्जी, कोई पोलन एलर्जी आना, ये एक अलग है। लेकिन एक चीज आपके घर में मुसलसल घुसी हुई है और आप 12 महीने, कोई हफ्ता शायद लंघेगा थोड़े घर, जो दवाई नहीं आन रही। तो क्यों नहीं भाई आप गौर करके खुश है, डॉक्टरों को देते हुए खुश है। दसो कि खुश है? भाई साहब मैंने बड़ी खुशी थी, डॉक्टर मेरे को पैसे मांगता, मैं बड़ा खुश है। कचहरी में पैसे ले गए, आपके वकील खा गए पैसे, आपके पुलिस थाने में पैसे चले गए, लेकिन आपको नहीं पता चल रहा आपकी कमाई जा रही है, कमाई आप कर रहे हैं, खा कोई और रहा है। ये कौन है? ये मदियानी फौज है। और पता क्या लिखा है यहां पर? सुनिए, सो इस्राएली मदियानियों के सबब से नहायत खस्ता हाल हो गए। क्या लिखा है? बोले
केड़ी हालत है? बोले क्या, कौन सी हालत है? हस्ता हाल का मतलब होता है असली कंडीशन में से बाहर निकल जाना, बुरी हालत। कहां थे आपका? आपका क्या स्टैंडर्ड था? आपकी क्या लाइफ थी? आपके घर में क्या अच्छे पकवान थे? आपके घर में अच्छा पेंट, अच्छा फर्नीचर, अच्छे कपड़े, पर्दे, सारा कुछ था। वो कहां गया भाई? आपके घर की रौनक ठाट बाट कहां गई? कोई मदियानी फौज आपका सबको लेकर गई है। घर में वीरानी है, आपके किचन के अंदर अब खाली भांडे बजते हैं। अब आपको शापर में आटा लाना पड़ता है। अब आपको 20 के प्याज, 10 के टमाटर और 10 का धनी लेना पड़ता है, और आपको पाव मुर्गी पकानी पड़ती है, उसमें किलो आलू डाल के। वो क्यों नहीं तरह साउंड है अपनी हालत है। अच्छा ये ना कहियो कि नहीं पैसा जो भी होता खुदा का शुक्र करो। कब मेरे खुदा ने कहा था? अच्छा ये भी गल सुन लो, कहीं ज़हन चाहते होंगे यीशु मसीह ने क्या हमारे रोज की रोटी कब दे? उर्दू तर्जमा जो है लिखा यूनानी में, हमारे कल की रोटी आज हमें दे। केड़ी रोटी? कल की। कब दे? यीशु ने रोटियां खवाइया सन कि नहीं? किंज खवाइया सन? भुख रह गई सी, भुख 2 दी सी ते एक खा ली, बाद पानी मना नहीं लिखा, लिखा शेर करा के रजा के भेजा, 12 टुकड़े नाल भी कराया, लो नाल भी ले जाओ। ये ब्लेसिंग है। किन्ने किन्ने लूडो गेम खेडी थी? हाथ चुको। लूडो गेम किन्ने किन्ने खेडी है? सप वाली किन्ने किन्ने खेडी है? जी खेडी जे, मैं तो बड़ी खेडी जे। एक सप 99 जाके बैठा होता है, कितने बैठा होता है? 99 ते या 98 या 97 ते बैठा होता है। आई बड़े खुश होने, टिक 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 टिक, ओ जा रहे हैं। ओ अगे आंदा कोला, आजा कोल, कहां बैठा चुप कर? वो हमें नहीं पता था, सी बड़े खुश है। कई 15 तो 26 थे, ए पौड़ी ओ गई 50-70 थे। क्या बात है? ओ आंदा आजा गई किते, कहां बैठा हुआ ये? उसने 99 पर आप पहुंचे, करीब आए, मंजिल के करीब आए, जीतने वाले थे, विन होने वाले थे। 99 पर आए, सीधा सप के आजा 5 थे। कितने आजा? खुशी होती लेकिन नहीं। आए हाय सारी मेहनत ही खराब हो गई है। फिर टिक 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 टिक, ए पौड़ी ए पौड़ी ए पौड़ी, आंदा आजा गईया। समझ में की तो क्या है और मैं की समझाया है? दुश्मन 98, 97, 99 पर फन फैलाकर खड़ा है। जब आप जीतने वाले होते हैं, एल्डर साहब खेडिए गेम कभी तो खेडी होगी, तो खेडी है। कैसा लगता है जब आपको डंग मारता है 99 थे आगे, और कहां पर लेके आते हैं आपको? सीधा 5 थे या 9 थे या 7 थे या 1 थे। ये मदियानी फौज है ही जे, और वेट कर दी होंगी है, कर ले मौजा, कर ले मौजा ही मौजा, कर ले मौजा। जिवें आ तुसी कामयाबी के कोल पहुंचने लगते हो, मदियानी फौज दिनों से बाहर निकलती है और आपका सारा माश, आपका रिज़्क, आपका कारोबार, आपकी खुशियां सब उड़ा के ले जाता है, और आप जहां से शुरू किया था क्या हो गए? वहीं आ गए। कि क्या मैं अब सुनिएगा, यहां पर अपनी बाइबल खोलिए। मसला मदियानिये नहीं थे, मसला दुश्मन नहीं है, मसला डीमन नहीं है। सुनिए क्या लिखा है 6ठी आयत से, सो इस्राएली मदियानियों के सबब से नहायत हस्ता हाल हो गए, और बनी इस्राएल खुदा से
कितने साल बाद 7 साल हो तो क्यों नहीं अकल आई पहले साल ची आपको पहले साल क्यों अकल नहीं आई क्यों सेकंड ईयर 7 साल क्यों कई लोग ना अपने हालात का एंड देखना कि मेरा एंड कितने होता है हर ऑप्शन आजमाएंगे हर तरीका अपनाएंगे नहीं मैं उन्हें इंज करांगा मैं उन्हों करांगा मैं असल मसला खुदा दी बगावत बागीपन ने खुदा दा खुदा की नाफरमानी है असल मसला दुश्मन नहीं जे हमें अच्छा एक और बड़ी अजीब जी गल है लोगों की फे ना लभन लग पेंगे पादी साहब की मसला है साडे नाल कोई कीते किराए का काम तो नहीं और कीते किराए का काम नहीं अपने कीते का काम में हम किस में डाल रहे हैं पक्का काम में मेरी जठानी का ओ नहीं साडा काम बने ओ नहीं जठानी नहीं ऐनी टेवे लांडे उन्हें कीता किदा कीता काम सी अपने कीता अपना ही कीता अपनी कीती आई जो सामने ऊपर क्या लिखा है पहली आयत में पढ़िए बनी इसराइल ने खुदावन के आगे बदी की प्यारियो सोनियो ते अकलमंदो क्यों नहीं मनन दे असी अपनी गलतियां कितनी देर तक रहेंगे ऐसे हालातों में फरियाद की थी खुदा बड़ा मेहरबान रोए खुदावंद हम गरीब हो गए हैं गुर्बत ने हमारे घर में खुदा बच्चों को खानदानों को लपेट लिया है खौफ आ गया गारों में छुप गए डर गए डरपोक हो गए गुर्बत डरपोक बना छाड़ दीजिए फिर फरियाद की खुदा के सामने उन्हें क्या नहीं अच्छा पछताए नहीं जी सिर्फ अच्छा दो गल्लां साहब एक हुंदा पछतावा एक हुंदी है तौबा बोलो पछतावा और तौबा क्या फर्क है इनमें पछतावा होता है पता है क्या गुनाह कीता पछताए हाय मेरे को की हो गया अगले दिन फिर वही काम करना है एदा नहीं फायदा हाय मेरे को की हो गया मैं कि खुदा मुझे खुदा रहम करी अगो फिर वही करना है पछतावा नहीं तौबा की जरूरत हमें होती है तौबा कहती है दोबारा नहीं करना जा दोबारा गुनाह अब गौर करें आगे पढ़ते हैं और जब बनी इसराइल मदियानियों के सबब से खुदावन से फरियाद करने लगे किनकी वजह से कि तुसी नहीं फरियाद कर सकते खुदावन बड़ा अच्छा मेरा काम था बड़ा अच्छा कारोबार था बड़ा अच्छा घर का सिस्टम था हमारे घर के सारे मसले हल हो रहे थे कामयाबी होती खुदावन वाए क्यों क्या प्रॉब्लम है और भाई चेक करें अपने आप को खुदा के सामने झुके सरेंडर करें अपने आप को लेट जाए औंधे मुंह पड़े और खुदा को खुदा सानू मुआफ कर फरियाद की थी खुदा ने नबी भेज दिया सुनिए क्या लिखा है तो खुदावन ने बनी इसराइल के पास नबी को भेजा किसको भेजा एक नबी को खुदा दी फेवर जिनसे प्यार करेगा उनके पास अपने नबी भेजेगा अपने खादम भेजेगा अपने मैन ऑफ गॉड भेजेगा और खुदा की फेवर नहीं है आपके घरों से अपने खादमों के पांव बाहर खींच लेगा अगर आपके घर में गुनाह है और खुदा आपसे नाराज है खुदा आपके घरों से अपने लीडर अपने खादम अपने नबी अपने पैगंबर पीछे कर लेगा फरियाद की थी किन्हों का लिया नबी को जो नबी के नाम से नबी को कबूल करेगा वो नबी का अजर पाएगा ऐसे सी नबी की बेइज्जती करन दे यहां खादमों की लंबी लिस्ट बना के ते तोड़ो तोड़ी सुनना थे ऐसे कलाम सुनने ते घर जाके बदखोइयां नुक्स कटांगे कलाम चो एवे इत्थे की गया सो नहीं मेरा नुक्स नहीं तुम कटन दे कि कटिया जे
تو پکڑ ہوئے گی کہ نہیں؟ ہے پکڑ کے نہیں؟ میرے سے نقص کڈو منو قبول ہے، لیکن آن دا سٹیج کوئی خادم آپ کو سرمن دے رہا ہو اور آپ نیچے بیٹھ کے گھر میں جا کے دوسروں سے میاں بیوی سے اور آپ کہیں اے پیسہ نے کی گئے، اے پیسہ نے کی گئے، تو یاد رکھیے یہاں سے پرپٹ سے کلام اناؤنس ہو رہا ہے، تسی کلام چ نقص کڈن دے ہو، پھر تہاڈا سدھرنا کھ نہیں جائے کہ یہ خدا نے اپنے کلام کو اپنے سب ناموں سے زیادہ عظمت دی ہے۔ ہاللیلویا۔ نبی کو بھیجا، نبی نے کی کیا؟ سنو ہاں، پڑھیے کیا لکھا ہے۔ اس نے ان سے کہا کہ خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے۔ اب خدا اسرائیلیوں سے کیا کہنے لگا ہے نبی کی معرفت؟ نبی کیا کہہ رہا ہے؟ پڑھیے کہ میں تم کو مصر سے لایا اور میں نے تم کو غلامی کے گھر سے باہر نکالا۔ خدا یاد کروان دیا ہے نبی کے معرفت، میں نے تمہیں مصر سے نکالا، تمہیں غلامی سے نکالا۔ آگے، میں نے مصریوں کے ہاتھ سے اور ان سبوں کے ہاتھ سے جو تم کو ستاتے تھے تم کو چھڑایا اور تمہارے سامنے سے ان کو دفع کیا۔ ہاللیلویا۔ کہیے خدا میرے گھر سے غربت دفع ہو جائے۔ اے بول چھڑو کی جائے جے راضی نہ غربت نہ تیرے وہ غربت سی، مجھے نہیں غربت چاہیے، نہ مجھے، نہ میرے ایلڈر صاحبان کو، نہ مبشران کو، نہ پادیوں کو، نہ کچھ، نہیں، آپ کو مبارک ہو غربت۔ خداوند میرے گھر سے غربت کو دفع کر، خدا میرے گھر سے لعنتوں کو دفع کر، لیکن پہلے توبہ کر، من اپنی غلطیاں، من اپنی پرابلم جڑی تو کیتیاں من۔ او دھن جس دے بخشے گئے سب گناہ تے ڈکے گئے سارے، میں کہ آیا ہوں وعدے اگے ضرور، میں کہ آیا ہوں میں مننا گا اپنے گناہ تے قصور۔ او دھن جس دے بخش گئے سب گناہ، نبی کہہ رہا ہے خدا نے تمہارے سامنے سے ستانے والوں کو دفع کیا ہے۔ آگے پڑھیے، اور ان کا ملک تم کو دیا، اور میں نے تم سے کہا تھا کہ خداوند تمہارا خدا میں ہوں، سو تم ان اموریوں کے دیوتاؤں سے جن کے ملک میں بستے ہو مت ڈرنا، پر تم نے میری بات نہ مانی۔ نبی دی معرفت کیا جاتا پیا ہے تو سا میری گل نہیں منی۔ آگے، پھر خداوند کا فرشتہ آ کر افرا میں بلوط کے ایک درخت کے نیچے جو یواس ابیزری کا تھا بیٹھا، اور اس کا بیٹا جداؤن میں کے کولو میں گیہوں جھاڑ رہا تھا تاکہ اس کو مدیانیوں سے چھپا رکھے۔ سنیے گا، جداؤن نا گیہوں جھاڑ رہا تھا چھپ کر کمرے میں، ایک غار میں، حالانکہ گیہوں جو جھاڑتے ہیں بڑے کھلے میدان میں، لیکن ڈرا ہوا تھا، ڈر تھا۔ ایک میری گل تے مینوں ویکھو ذرا، سارے ویکھو، اپنے مسئلے چھپانا چھوڑ دے۔ کیا میں نے کہا؟ بولیے۔ جائیں ڈاکٹر کے پاس، اسے کہ ڈاکٹر صاحب مجھے میڈیسن دیں۔ آپ کو کیا ہے؟ آپ دوائی دیں، آپ کو کیا مطلب؟ آپ مجھے میڈیسن دیں، آپ کو کیسے مطلب؟ آپ کو ہے کیا؟ آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ تو کون ہوتا ہے مسئلہ پوچھنے والا؟ مجھے دوائی لے کے دو بس۔ آپ کو پرابلم کیا ہے؟ آپ دوائی دیں، آپ مت پوچھیں۔ وہ کہے گا تو بہن بے وقوف ہے، تو پاگل ہے، تو مینٹل ہے، چل جا۔ ہم لوگ خدا کو نہیں ہم اپنے مسئلے بتا رہے ہوتے۔ پھر کہیں گے گھر دی گل باہر نہ جائے، باہر دی گلاں گھر آ جان، لیکن گھر دی گل باہر
घर दी सारियां मैनूं सुना दस ओहदे घर की होया, ओहदे घर की होया, ओहदे घर की, लेकिन मेरे घर दी गल बाहर। अपने अंदर को खुदा के सामने नेकेड करो, खुदा के सामने नेकेड हो। ये छुप के गेहूं झाड़ रहा था, इन्हां ने खुदा दे सामने फरियाद की थी। अब आपको बताना चाह रहा हूं, एक हवाला पढ़ना मेरे नाल, मलाकी दा सहीफा 3 बाब आयत नंबर 11। सुनिएगा, बड़े गौर से वर्ष को सुनिए। बाइबल निकाल ले, खोल ले अपनी बाइबल और आप पढ़ेंगे क्या लिखा है। 11वीं आयत सुनिए। और मैं तुम्हारी खातर, ऊंची ऊंची ऊंची, टिड्डी को डांटूंगा। कौन कह रहा है? खुदावंद। ऊंची नहीं नहीं, ऊंची आवाज। कौन कह रहे हैं? की कह रहे हैं? और मैं तुम्हारी खातर टिड्डी को डांटूंगा, फासल को बर्बाद ना करेगी। वो मदियानी फौज जो तुम्हें आगे बढ़ने से रोकना चाहती है, मैं खुद खड़ा होऊंगा बीच में और मैं कहूंगा टिड्डी, नाकामी, नाउमीदी, हटो पीछे से, मैं इनका मुहाफिज हूं। आगे की लिखा पढ़ना। और तुम्हारे पाकिस्तानों का फल कच्चा ना झड़ जाएगा। मैं तुम्हारी खातर, मैं तुम्हारी खातर, मैं, बोलो मेरे नाल आए थे, मैं तुम्हारी खातर बीमारियों को डांटूंगा, मैं गुर्बत को डांटूंगा, मैं दुश्मन को डांटूंगा, मैं काले इल्म को डांटूंगा, मैं डांटूंगा तुम्हारी खातर। कब? तुम दसा लगा कि मदियानी फौज को सिक्योरिटी साढ़े से की है, सेविंग कैसे, जिससे मैंने आपको बताया ना कि केड़े केड़े मसले, ये सारे आप कामयाबी के नेड़े पहुंचते हो, लुडो च पुगन वाले होंगे हो, तो कोई डंग मार छड़ता है। ये अज डंग तो बचने का तरीका कर एक, मैं तुम्हारी खातर क्या लिखा है? क्या करें? लेकिन एक शर्त है, और शर्त पता क्या थी? पूरी दायकी जखीरा खाना में लाओ, मैं बेचावांगा। फिर समझिए, ये एल्डर बशीर है, और समझिए कि ये एल्डर बशीर साहब के खिलाफ बीमारी, कर्जे, नाकामी, हार, शिकस्त है, और ये स्टेट फॉरवर्ड सामना कर रही है। खुदा बाहर ही जे, खुदा बाहर है, खुदा नहीं बेचा इंडिया। एल्डर बशीर साहब लड़ रहे हैं हालातों से। प्रॉब्लम है, महीना खत्म हो गया, महीना खत्म होने से पहले आपका खर्चा, आपकी सैलरी खत्म हो गई, लेकिन बेचे कोई नहीं आउन दिया। एल्डर साहब ने क्या? खुदावन मैनू माफी दे दियो, मैं थोड़े हिस्से खादे ने, मैंने अपने पैसों में कभी आपको शामिल नहीं किया, लेकिन आज के बाद खुदावन मेरी कमाई का 10वां हिस्सा आपका होगा। बेचा गया है, बेचा गया है, पीछे हटो तुम। अब मैं डांटूंगा तुम्हारी खातर बीमारी को, गुर्बत को, बेचैनी को, नुकसानात को मैं डांटूंगा। अब
یہ مجھے فیس کرے گی. آسا دے خدا نے باہر کڈیا تو باہر چھوٹ کے پڑے ہو تو پیچھے ہو. اسی آپ ہی لڑ لیں گے, اسی آپ ہی کمائی سیدھی کر لیں گے. اور نہیں بھائی پڑھ کے ویکھ لو. خدا کا حصہ دینا شروع کریے. میں دیکھتا ہوں کون سا علم آپ کو نیچے لے کر جائے گا. او بائبل کا خدا سچا خدا ہے, صادق خدا ہے, صادق القول خدا ہے. آسمان ٹلے گا, زمین ٹلے گی, لیکن اس کے قول کبھی نہیں ٹلیں گے. اپنے وعدوں میں سچا ہے. اساتے نہ دے کے خدا نو باہر کھڑیا ہے. لڑ لو, پھر لڑ لو, لڑ لڑ کے مر جاؤ گے, بیمار ہو جاؤ گے, حصے کھا کھا کے مر جاؤ گے. وہ کہندا منو وچ لے آؤ, ایک شرط ہے, میں تمہاری زمین کے حاصل کو برباد نہیں ہونے دوں گا. ایک گل بس, میرا مینو دے دیو. سودا مہنگا ہے کہ سستا ہے؟ دسو. اور 1000 منگن دیا جی تو کہندا 100 دے, پھر میں بچ آئیاں گا, پھر بچ میں کھلواں گا, پھر دیکھوں گا کس کی نظریں بد کام کرتی ہے. کالا علم مجھ کو چھوئے گا. او کوئی بھی بیماری ہے, یہ حالات, یہ مدیانی فوج پہلے میرا مقابلہ کرے گی. اسی آپ ہی کر کر کے مر چلے جے. ہاللیلویا, ہاللیلویا. میں تمہاری خاطر, میں جملہ کہ بول لگا, اسی بہت ڈرپوک لوگ ہی, ڈرپوک لوگ ہی. اسی پوچھو پیسہ لو کیوں ڈرپوک کیا جے, بولو. خدا کو خدا کا حصہ دیتے ڈرتے ہیں ہم. کہاں بھروسہ جی خدا دے, پھر کہڑے خدا نہیں پھرنڈے ہو؟ کس خدا کی بندگی کرتے ہو آپ؟ کس خدا پہ بھروسہ ہے؟ ہاں بس خداوند حالات بدل دے, خداوند یہ کر دے. وہ کہندا ہے ایک ہی پرنسپل ہے میرے کو, نہ کو دعا نہ روزہ. وہ کہندا ہے میرا حصہ مینوں دے, مینوں وچ کھلار, پھر دیکھنا میں لڑوں گا تیرے لیے ہر حالات سے. آپ لڑنا جے کہ خدا لڑے؟ ہاں جی, وہ دا انہوں دینا شروع کرو. جتنے بھی لوگ آپ دیکھیں سرفراز ہو رہے ہیں, سرفراز ہو رہے ہیں, اور ایویں تھلے بہ کے کل پڑھنے ان کی گیونگ کو چیک کیجیے گا. کلیسیا میں بہت سے لوگوں نے دائی کی دینا بند کر دی ہے. ڈزنٹ میٹر, چرچ چلتا رہے گا. ہاللیلویا, چرچ چلتا رہے گا, پادری صاحب چلتے رہیں گے, آپ کا چلنا بند ہو جائے گا. آپ نے ٹائف روکی ہے, پھر مجھے اپنے حالات ٹھیک کر کے بتائیے گا, یا پھر تو ہی سچے ہو گئے تو یا پھر کلام سچا ہونا جائے. خدا کا کھا کے پوری بنا کے دیکھو منو. نہ نہ نہ, ایسے لوگ بھی ہیں وہ دین بھی ڈے نے تے بڑے لیکس بھی, جیسی گل ہے, تے چنگا بھلا کمان ڈے نے, رو رہے ہیں. پتہ کیا, کوئی مدیانی چھپ کر بیٹھا ہے, تجھے کامیابی نہیں ہوگی, کیونکہ لکھا ہے مزدور اپنی مزدوری سوراخ دار تھیلی میں ڈالتا ہے. کہاں پا رہے نہیں بھائی صاحب جی, کمانے بڑا ہوا لیکن سمجھ نہیں آتی. ایک چھوٹی سی بچی تھی, سنیے, وہ دکان پر گئی تو اس نے دیکھا کہ دکان پر ایک پلاسٹک کا ہار ہے, بڑا اچھا, اس کو پسند آ گیا. تو کہتی ہے دکاندار سے, انکل میں نے ہار لینا ہے. وہ کہتا ہے جاؤ پیسے لے کر آؤ. لڑکی گھر جاتی ہے, پیسے جمع کرتی ہے, اپنے پاپا کو ساتھ لیتی ہے. کہتی ہے پاپا مجھے ہار پسند آیا, دکان پر میرے ساتھ چلے. پاپا دکان پر لے کے جاتا ہے. کہتے ہیں آپ یہاں ٹھہرو, مجھے پیسے دو, آپ نے جمع کیے. وہ پیسے پکڑتا ہے, اندر جاتا ہے, دکاندار کو پے کرتا ہے, اور وہ باکس میں ہار پیک کروا کے لے آتا ہے. بیٹا یہ آپ کا گفٹ ہے, آئی لو یو بیٹا. بیٹی گھر جاتی ہے, رات ہوتی ہے,
वो बॉक्स नहीं खोलती, लेकिन बड़ी खुश है, मुझे मेरा तोहफा मिल गया। उसका डैडी आकर कहता है बेटा ये बॉक्स मुझे दे दो। हाँ, वो कहती है नो डैडा, ये मैंने अपने पैसों से लिया है। कहता है ओके बेटा, आई लव यू। वो सो जाती है, वो बॉक्स नहीं खोलती। सेकंड डे फिर रात को डैडी कहता है बेटा ये बॉक्स मुझे दो। नो डैड, ये मैंने अपने पैसों से लिया है। ओके बेटा, आई लव यू। सुबह जब होती है वो बच्ची बॉक्स खोलती है और बॉक्स को देखकर रोना शुरू कर देती है, रोती जा रही है, डैड आई लव यू, डैड आई लव यू। वो बॉक्स को बंद करती है और कहती है डैड आप मुझसे 2 दिन बॉक्स मांगे थे, ये बॉक्स आपका है। आई लव यू डैड, आई लव यू। पता है क्यों? उस बॉक्स में प्लास्टिक का नहीं, हीरो का असल हार था और साथ उसकी अपने जमा किए पैसे भी थे। इसे बाप कहते हैं, इसे पापा कहते हैं। आपका खुदा आपको नौकरी दे रहा है, आपको अच्छे पैसे, अच्छा कारोबार, अच्छी सेहत, अच्छा घर दे रहा है, लेकिन जब कहता है मुझे मेरा हिस्सा दो, नो पापा, मैंने कमाई की है, मैंने मेहनत की है। एक हवाला में सब पढ़िएगा, आइएगा, निकालिए तवारीख की किताब में से, तवारीख की किताब जी, बोलिए, निकालिए पहला तवारीख जी, निकालिए उसका चैप्टर नंबर। उसका 29वां बाब 14वीं आयत, बोलिए क्या लिखा है? पहला तवारीख 29वां बाब 14वीं आयत जी। पर मैं कौन और मेरे लोगों की हकीकत क्या? सुनिए दाऊद क्या कह रहा है, मैं कौन और मेरे लोगों की हकीकत क्या? आगे कि हम इस तरह से खुशी खुशी नजराना देने के काबिल हो। साड़ी की औकात है, क्या हमारी हैसियत है आप कुछ खुदा को दे? खुदावंद आपको बरकत दे, खुदावंद आपको ब्लेस करे, खुदावंद आपको और बरकत दे। क्या औकात है हमारी, हम क्या खुदा को दे सकते हैं? खुद दे। आगे पढ़ी क्या लिखा है? क्योंकि सब चीजें तेरी तरफ से मिलती हैं। क्या लिखा है? सब चीजें तेरी तरफ। आपके कस्टमर, आपकी दुकानें, आपके यूनिट, आपकी मशीनें, आपके कंप्यूटर, आपका कारोबार, आपकी दुकान, आपकी रेहड़ी, आपका बिजनेस, ये सब कुछ खुदा की तरफ से है आपके लिए। सुनिए मेरी, साढ़े ने सारे अपने नीचे है कि करन दे हो? दसो सा थोड़े ने? ऐ नादान, आज रात तेरी जान तुझसे, साढ़े दे साह नहीं जे, थोड़ा तो की जे, जो मरना है ना, जानते जाने का भी गल सुन लो। एक बच्ची मर गई, कवारी बच्ची सी, डेथ हो गई। जनाजा करने जा रहा था मैं, घर वाले कहते हैं ठहरिए पादी साहब, थोड़ा वेट करें। ओके, देख मैं रहा था उसको नेल पॉलिश लगा रहे थे। क्या लगा रहे हैं? नेल पॉलिश लगा रहे थे, सुर्खी लगा रहे थे, बेस लगा रहे थे, बाल बना रहे थे, जोड़ा शादी वाला डाल रहे थे। और मैं क्या मर गया तो समझा समझा के बुढ़ा हो चला, थोड़ी अकले नहीं गल पैन दी। ओनू की करन दे हो? कुंवारी ही ना, ओनू दुल्हन बनान दे। ये पता है कितों तुम्हारा संफड़िया? ओए हिंदुआ की रस्मां ने, कुवारा मुंडा मर गया है, पेंट कोट पाओ ते कुल्ला पाओ। अब बाज आ जाओ, निकल आओ इन्हां चीजों चो बाहर। हाले भी वड़न दे उत्थे पीछे। मैं क्या ना, मैं थोड़ा हट लगा मजमून तो।
जवान मर गया, यसू भी कुआरा मर गया। की ख्याल है कुला पिया से उन्होंने कोई मेकअप होया बाजी रानी है नी पानी लाल जड़ा मेरी कुड़ी न मर गई आ। और निकल आओ भाई, तुम्हारी मेहरबानी, निकल आओ इन चीजों से बाहर। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। आगे पढ़ो। तेरी ही चीजों में से हमने तुझे दिया है। क्या लिखा है बोलिए? तेरी ही चीजों में से हमने तुझे, तेरी ही चीजों में से हमने तुझे। मदियानी फौजों को भगाने का एक ही निशान है, एक ही असूल है। खुदा कहता है मेरा मुझे दो, फिर मैं बीच में खड़ा होगा तुम्हारे खिलाफ, तुम्हारे दुश्मनों के खिलाफ। केड़ा केड़ा बंदा इस चर्च विच दायकी देंदा है? हाथ चुको। इंसल्ट नहीं कर लगा थोड़ी, मैं आपको एप्रिशिएट करने लगा हूं। अपने पांव पर खड़ो जाओ। जो टाइट देते हैं, जो 10वां हिस्सा देते हैं चर्च में, वो खड़े हो जाए। ये किसी को शर्मिंदा नहीं करने लगा, लेकिन आपको आपकी इस बरकत का राज बताने लगा हूं। मुझे इसमें खुशी होती है मेरा पैसा खुदा के घर में लगे, कि मुझे इसी घर से खुदा बरकत देता, और मेरी सरफराजी इसी घर से है। ये घर मेरी माँ है, ये मेरा चर्च मदर चर्च है, और ये मेरी बरकत की फाउंडेशन है। हालेलुया। खुदावंद आपको बरकत दे, और खुदावंद आपको उसका हिस्सा देने के लिए बरकत दे। और जो नहीं देते उनको बताना चाहता हूं, इस असूल को अप्लाई करके देखिए। 50 साल बाद मनु आके तो हम मिलना है। अब जहां थे वहां नहीं होंगे, अब यहां से यहां आ चुके होंगे। 50 साल बाद तुसी टाइप दे के देखो, आप कर्जों में नहीं रहेंगे। ऐ मेरा चैलेंज है खुदा दे कलाम दे बिहाफ ते, मैं तुम्हें यहां तक बरकत दूंगा, तुम्हारे पास रखने की जगह नहीं होगी। हालेलुया। मैं पहले कह रहे डरपोक जे, डरदे जे, खौफ आन लग पैंदा है, जे मैं ए दे छड़े तो की होएगा। जो डर गया वो मर गया। जो लोग ऊपर जा रहे हैं, कामयाबी की मंजिल तय कर रहे हैं, फिर होंदा की ये, वो बैठे होते हैं 96 पर, ते नंबर आंदा है 5, 97, 98 ते 99। हालेलुया। पोगिया जे ते ऐ केड़े ने जे नहीं देंदे? नंबर किन्ने आए ने? 96 ते नंबर किन्ने आए ने? 3, 96, 97, 98 करके। लेकिन क्यों अपनी हालात पर तरस नहीं खा रहे हम लोग? मदियानी फौज को अपने घर से निकालिए बाहर। खुदावन को, खुदावन सारे हालात संभाल। हालात से छुपना, हालात से भागना छोड़ दे, हालात को खुदा के सुपुर्द करें। मेरा दिल खुशी से भरा है, खुदा आपको बरकत दे रहा है, और खुदा स्टेप बाय स्टेप आपको सीढ़ी पर सीढ़ी ऊपर लेके जा रहा है। लेकिन मुझे अफसोस है उन पर जिनको सांप 99 पर डस रहा है। आ जाओ, ओदा हिस्सा देना शुरू कर दो। केड़े सप दी मजाल है, उन्हें कहा मैं तुम्हें इख्तियार बख्शूंगा कि सांपों और बिच्छुओं को। खुदावन मुझे और आपको आज के कलाम से बरकत दे।